अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, मैंने एक इमरान खान साहब की गुफ्तगू के हवाले से आपसे बात कर ली है कि सहाफ़ी डंडी किस तरह मारते हैं। इमरान खान साहब से सवाल किया गया कि ये बताएं, इस वक्त तो फजल रहमान साहब आपके साथ खड़े हुए हैं, लेकिन इन फ्यूचर आप क्या कहते हैं कि अभी तो हुकूमत चाहती है कि वो जनाब तरामीम ले आए। ठीक है, फौरी तौर पर वो पसपा हो गए हैं, लेकिन वो चाहते हैं अपनी तरामीम ले आए। तो आपका क्या ख्याल है कि मौलाना फजल रहमान साहब खड़े रहेंगे या उनका साथ देंगे? खान साहब जनाब इसमें सोच में पड़ गए और उन्होंने कहा जी मैं कुछ कह नहीं सकता। मेरे ख्याल में बड़ा प्रिसाइज किस्म का जवाब था। क्यों, अब तक का जो कंडक्ट है मौलाना फजल रहमान साहब का वो यही है कि क्या पता किस वक्त वो तब्दील हो जाए। क्या किसको ट्रैप कर रहे हैं? हुकूमत को ट्रैप कर रहे हैं, अपनी कीमत बढ़ा रहे हैं, इनको ट्रैप कर रहे हैं, इनको बेच रहे हैं, इनकी कीमत लगा, मतलब अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। तो खान साहब ने बड़ा प्रिसाइज किस्म का जवाब दिया, लेकिन हमारे सहाफियों ने जनाब उसको डंडी मारते हुए कहा कि इमरान खान साहब ने मौलाना फजल रहमान के किरदार पर शक का इजहार कर दिया। हालांकि उन्होंने नहीं कहा कि मुझे शक है, नहीं, उन्होंने कहा नहीं, मैं कहने की पोजीशन में, मैं बिल्कुल बोलूंगा, तबसरा नहीं किया। और उस पर जनाब जो दूसरी तरफ है मौलाना फजल रहमान साहब, उन्होंने भी बड़ा कमाल किया। ये खाने पर बुलाया हुआ था जनाब असद कैसर साहब ने, और वहां जब आए तो सहाफियों ने पूछा, तो उन्होंने कहा जी कि असद कैसर साहब चूंकि बार बार मेरे घर आते थे और खाना खाते थे, तो अब मैं खाना आया, मतलब बड़ा उन्होंने लाइटली साहब उसको जनाब दिया। और जब खाना खा चुके तो फिर जब निकले तो फिर उन्होंने वही अंदाज, खाना आए थे, खाना खाकर जा रहे हैं, उन्होंने कहा। और मजीद उन्होंने कहा जी कि ये जो अच्छा, अब सहाफी ने बड़ा सवाल किया कि आप जनाब बड़ी आपकी तारीफें हो रही मुल्क भर में, इवन पीटीआई वाले भी कर रहे हैं, तो अब आपका क्या? उन्होंने कहा जी हाँ, मैं उनके मसवदे को मुस्तरद कुलियतन टोटल 100% मुस्तरद करता हूँ। उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब ने आपके बारे में जवाब देने से इनकार कर दिया है। तो उन्होंने कहा जी मैं भी जवाब देने से इनकार कर देता हूँ। मतलब उन्होंने फिर बैलेंस चीजें रखी। लेकिन ये कहना कि इमरान खान साहब ने मौलाना फजल रहमान के किरदार पर शक का इजहार किया है, मेरा ख्याल में ये दुरुस्त नहीं है। क्या कहा है इमरान खान साहब ने, मैं जनाब सारी की सारी डिटेल आपको बता देता हूं। यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने आईनी तरामीम पर JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान के किरदार पर शक का इजहार, ये मैं रोजनामा आज की जनाब और आज TV की जनाब मैं रिपोर्ट आपको बता रहा हूं। बाकी उन्हें तो जनाब इसको जरा किसी और अंदाज में लिखा। कहा कि आईनी तरामीम की हिमायत के मामले में मौलाना फजल रहमान का क्या किरदार होगा कुछ नहीं कह सकता। आईनी तरमीम 3 अंपायर्स को तोसी देने के लिए हो रही है। काजी फाइजा रास्ते से हट गया तो 9 मई और फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात खुल जाएंगी। अडयाला जेल रावलपिंडी में मीडिया से बातचीत के दौरान सहाफी ने साबिक वजीर आजम से सवाल किया कि आप आईनी तरामीम के मामले पर मौलाना फजल रहमान का किरदार कैसे देखते हैं, जिस पर इमरान खान ने चेहरे पर एक खास तासुब देते हुए कहा कि मौलाना किरदार अदा करने पर कुछ कह नहीं सकता। सहाफी ने दोबारा सवाल किया कि पीटीआई का सोशल मीडिया मौलाना फजल रहमान को आपसे भी बड़ा लीडर जाहिर कर रहा है। अब अंदाजा करें ये कहां से उन्होंने सुन लिया, सोशल मीडिया कैसे जाहिर करेगा। अब भी वो कह रहे हैं जी मौलाना फजल रहमान, लेकिन वो कहते हैं उस वक्त तक जब आप बिकते नहीं है, जब आप बिके तो आपके खिलाफ फिर हम खड़े हो जाएंगे। तो वजह यह है कि मौलाना साहब को भी साबित करना पड़ेगा कि वो अवाम के साथ खड़े हैं, और मुसलसल साबित करना पड़ेगा, तभी होगा, ऐसा नहीं है। और इमरान खान साहब से बड़ा उन्होंने लीडर बनना है, तो आओ फिर भेजो जनाब, 1 साल चक्की में उन्हें रखो। मौलाना फजल रहमान तो 1 घंटा नहीं रह सकेंगे, और इमरान खान है, वो आप कैसे कह सकते हैं मौलाना फजल रहमान से बड़ा लीडर है? मतलब जिनकी जनाब शनाख्त थी, उनका पैसा, उनकी जनाब डीजल और उनके जनाब परमिट्स और पता नहीं क्या क्या कुछ है, और मदारिस भी है, और मदारिस का ऑडिट कराने के लिए वो अभी आज तक कभी तैयार नहीं हुए। तो जो जनाब कहते हैं कि हम ही फ्री हैंड दें, आप कैसे कह सकते हैं? उसके मुकाबले में इमरान खान साहब का पर भी कह सकते हैं, ठीक है जी उन्होंने चैरिटी का काम किया, लेकिन उनके हाथ में नहीं है, वो एक शफाफ तरीके से मौजूद है, कोई शख्स भी चेक कर सकता है। लेकिन आप किसी के मदरसे को चेक कर सकते हैं, वो उनकी जाती मलकियत है, आप उनके अंदर दाखिल नहीं हो सकते, आप उन पर उंगली नहीं उठा सकते। वो पहले ही आपको जनाब कुफर का फतवा लगाएंगे, या फिर आपको यहूदी एजेंट करार देते हुए पहले ही आपके खिलाफ खड़े होंगे। ये बिलउमूम जनाब मैं उलमा की बात कर रहा हूँ जो पाकिस्तान में अपने जनाब इसको एक बिजनेस की तरह चला रहे हैं। तो ऐसे में जनाब आप उसको तशबीह देना कि जो पीटीआई के लोग हैं वो मौलाना फजल रहमान साहब को इमरान खान साहब से भी बड़ा लीडर जाहिर कर रहे हैं, तो आपने डंडी मारी। चलो आप जनाब, चलो इमरान खान को जरा टीज करना चाहते तो अच्छी बात है,
آپ نے ٹیز کر دیا تو بڑا لیڈر ظاہر کر رہا ہے، تھوڑا واضح کر دیں۔ اس پر بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ ملک میں جمہوریت کو مضبوط دیکھنے والے تمام فورسز کو اکٹھا ہونا ہوگا، اگر مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ کھڑے ہیں تو اچھی بات ہے۔ ایک اچھے لیڈر کی طرح یہاں بھی وہ انہوں نے باؤنسر کو چھوڑ دیا یا جناب سنگل لے لیا یا روک لیا، انہوں نے بات ہی تبدیل کر لی۔ انہوں نے نہ تبصرہ کیا کہ وہ بڑا لیڈر، میں چھوٹا لیڈر، میں بڑا لیڈر، وہ چھوٹا لیڈر، یا کیا انہوں نے کہا جی ہاں آپ عوام کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو اچھی بات ہے، اچھی بات ہے، باقی کھڑے ہیں تو ان کو بھی کھڑا ہونا چاہیے۔ عمران خان نے کہا کہ آئینی ترمیم اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ انہوں نے 4 امپائرز کو ساتھ ملا کر کھیلا اور پھر بھی ہار گئے۔ آئینی ترمیم 3 امپائروں کو توسیع دینے کے لیے کرنی پڑی۔ ان امپائرز میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، نام بھی لے لیے انہوں نے، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اور چیف الیکشن کمشنر شامل ہیں، راجہ صاحب، یعنی چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس خواجہ فاروق صاحب، عامر فاروق صاحب، اور دوسری طرف سکندر سلطان راجہ، اور چوتھے جناب جو امپائر کا نام لیا ہے وہ آپ جانتے ہیں راول پنڈی کی جناب سب سے بڑی طاقتور شخصیت، اور وہ آرمی چیف ہیں، جو اس مرتبہ پھر انہوں نے ان کا نام لے لیا۔ اچھا، ان کا کہنا یہ ہے کہ توسیع اس لیے دی جا رہی ہے تاکہ فراڈ الیکشن کو تحفظ دے سکیں۔ صافی نے سوال کیا کہ عدالتی آئینی ترمیم والا معاملہ تو اب ریورس ہو گیا، جس پر سابق وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت نمبرز پورے کر رہی ہے۔ عمران خان صاحب اتنے بھی بیوقوف نہیں ہیں جناب، بھولے بھولے ہیں لگتے ہیں آپ کو، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ کی باتوں میں انہیں پتہ ہے کہ ان کا جناب فوری طور پر بس نہیں چلا، ورنہ یہ کر گزرتے۔ اور یہاں پر میں ضمناً ایک بات آپ کو کر دوں کہ شاید وہ جو اتوار کی رات تھی اس رات فیصلہ ہو گیا تھا اور اتوار والے دن یہ سارا معاملہ ہو جاتا، لیکن رات کو پتہ چلا جو مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی کہ تمام تر کوشش کے باوجود، ایون مولانا فضل الرحمان کے تمام ووٹ شامل کرنے کے باوجود 2 ووٹوں کی کمی تھی، تو جس کی وجہ سے جناب یہ بیل منڈے نہیں چڑھ سکی، ورنہ یہ چڑھ چکی ہوتی، بعد میں بحث ہوتی رہی۔ پہلے وہ اتنی حرکتیں، مطلب پورا کا پورا الیکشن پی گئے جو تصور نہیں کر سکتے تھے آپ، وہ الیکشن ٹربونل میں پی گئے، وہ 4 سیٹیں آپ کی جناب دوبارہ گنتی میں انہوں نے عزم کر لی، ڈبل سٹیمپ کر کے جناب آپ کو بیوقوف، اور کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ وہ بندہ وہ آپ کے ساتھ بیٹھا، قومی اسمبلی میں بیٹھا ہوا ہے، اور پی ٹی آئی کے لوگ کچھ بھی نہیں کر سکے، اس مرتبہ بھی کچھ نہ کر سکتے، لیکن ان کے پاس بندے کم تھے جس کی وجہ سے۔ اب یہ کہنا کہ اس کو ریورس لگ گیا ہے، تو عمران خان کو بھی پتا ہے، انہیں پتا ہے کہ جس وقت بھی ان کے بندے پورے ہوں گے یہ پھر اٹیک کریں گے، پھر حملہ کریں گے، چاہے رات کو کریں، دن کو کریں، کسی وقت کریں، یہ حملہ ضرور کریں گے اور انہوں نے آنا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں، یہ ایسا نہیں ہے، حکومت نمبرز پورے کر رہی ہے، ان کو ترمیم لانی ہی لانی ہے، جمہوریت کے لیے تمام سیاسی قوتوں کو متحد ہونا پڑے گا۔ مولانا اگر جمہوریت کے لیے ساتھ کھڑا ہے تو یہ اچھی بات ہے۔ اچھا جی، سابق وزیر اعظم نے مزید کہا کہ انہیں ڈر لگا ہوا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ راستے سے ہٹ گیا تو 9 مئی اور فراڈ الیکشن کی تحقیقات کھل جائیں گی، حکومت اس سے خوف زدہ ہے۔ 9 مئی کو ہماری پارٹی ختم کرنے کی کوشش کی گئی، آئین کے خلاف الیکشن کو تاخیر کا شکار کیا گیا تاکہ پی ٹی آئی کو کرش کیا جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ مجھ پر 140 کیس 9 مئی سے پہلے ہو چکے تھے، مجھ پر 2 قاتلانہ حملے بھی ہو چکے تھے، پارٹی ختم نہیں ہو رہی تھی اس لیے 9 مئی کیا گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ 1 سال سے 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری نہیں ہونے دے رہا، انہیں ڈر ہے کہ نیا چیف جسٹس آیا تو 9 مئی کی تحقیقات کرائے گا، 9 مئی جس نے کروایا وہی اس کا اصل ذمہ دار ہے، اور جس کے پاس سی سی ٹی وی فوٹیجز ہیں اس سے جناب اس کو آ کر پروو کیا جا سکتا ہے۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ لاہور سے نکلتے ہوئے کہا تھا کہ وارنٹ دکھائیں اور گرفتار کر لیں، مگر مجھے گرفتار کر کے گھسیٹ کر لے جانے کا مقصد لوگوں کو اشتعال دلانا تھا۔ وہ ہائٹ فوٹیج جو لی گئی جناب، وہ تو صاف ظاہر ہے کسی نے اس کو آن نہیں کیا، وہ سرکاری کیمروں سے لی جا سکتی تھی، ورنہ وہاں تو چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی تھی۔ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ جناب وہ جو فوٹو لی گئی تھی اور پھر فوراً ہی اس کو وائرل بھی کر دیا گیا، کیا ضرور آپ گرفتار کر لیا تھا، کیا ضرورت تھی کہ لوگوں کو دکھانا تھا کہ اس ویل چیئر پر جو بندہ بیٹھا ہوا تھا اس کو گھسیٹ کر آپ لے کر جا رہے ہیں، اس کا گریبان پکڑا ہوا ہے۔ اور پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ غیرت انگیز طور پر جب مجھے وین کے اندر بٹھا دیا اور لے گئے تو وہاں ان کا رویہ بہتر تھا۔ تو یہ لوگوں کو اصل میں اشتعال دلانا تھا کہ جناب دیکھو عمران خان کو ہم کتنے برے طریقے، اصل میں 9 مئی کریٹ کرنا تھا، اس کے لیے ضروری تھا لوگوں میں اشتعال ہوگا، وہ آ کر حملہ کریں گے، احتجاج کریں گے تو ان کے پاس جواز ہوگا، دیکھو جی ملٹری پر حملہ کر دیا، مطلب نہتے عوام، چھوٹے چھوٹے بچے وہ آ کر جی ایچ کیو کے سامنے نعرے لگاتے ہیں تو ان کے خیال میں ملٹری پر حملہ ہو جاتا ہے۔ بہرحال تو وہ کہتے ہیں جی اصل مقصد جو ان کا تھا وہ اشتعال دلانا تھا۔ اچھا جی، جس کے بعد ہر جگہ
की सीसीटीवी फुटेज गायब कर दी गई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा की फुटेज भी चोरी हो गई। नए चीफ जस्टिस के सामने जब 9 मई की पिटीशन लगेगी तो असलियत जो है उनका ख्याल है सामने आ जाएगी। तो खान साहब ने जनाब ये गुफ्तगू की और हैरत अंगेज तौर पर इस मरतबा जो टीवी चैनल्स हैं इमरान खान साहब की सारी गुफ्तगू बिल्कुल नहीं दिखा रहे, बल्कि पार्ट्स भी नहीं दिखा रहे। ये कह रहे हैं कि उनका जनाब उन्होंने फजल रहमान के किरदार पर शक का इजहार कर दिया, हालांकि असल जो बात है वो उससे बहुत मुख्तलिफ है। असल जो बात थी जनाब मैंने आप तक पहुंचा दी। ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने इस चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।